मुझे याद है कि उस दिन मेरा मौजू ये था कि क्या जबलत समाज और मजहब से ज्यादा कभी है। मामूल के इब्तदाइये के बाद मैं गांधी साहब की जानिब बढ़ा और उनसे दरियाफ्त किया कि अगर रेस कोर्स पार्क लाहौर में एक जवान लड़की का रेप हो जाता है तो मुआशरा उसके रेपिस्ट को ज्यादा से ज्यादा सजाए मौत दे सकता है। खुदा चाहे तो उसके रेपिस्ट को अपनी हतमी मगफरत के वादे के बरखिलाफ हमेशा हमेशा के लिए दोजख का ईंधन बना सकता है। मगर अगर खुदा खुद भी चाहे तो क्या उस लड़की की इज्जत वापस ला सकता है। गांधी साहब के मुस्कुराते चेहरे पे संजीदगी उदाई। एक तवक्कुफ के बाद उन्होंने एक मुख्तसर तकरीर कर डाली जिसका लुब्बे लबाब ये था कि उस लड़की को रोजे कयामत खुदा बख्शिश अता करेगा और उसे जन्नत में बहुत आला दर्जा मिलेगा। ये जवाब सुनकर मैं जेरे लब मुस्कुराने लगा। उनकी इस बात पे मुझे आज तक याद है, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर की एक मेहमान तालिबा कहने लगी कि फिर तो वो भी हैजान अंगेज लिबास जेबे तन करके अपना रेप करवाए तो क्या वो भी जन्नत में पहुंच जाएगी। जन्नत किसी मेहनत का समर है या फिर कंपनसेशन में हासिल होने वाली जगह है। इस पर गांधी साहब फरमाने लगे कि उस लड़की को खुदा की ओवरऑल स्कीम समझने की जरूरत है। यहां पर मैंने लुकमा दिया कि जिस बदकिस्मत लड़की के साथ ज्यादती हुई उस लड़की के लिए रेप वाले दिन ये मसरूफियत कुछ ज्यादा नहीं हो जाएगी। और क्या गांधी साहब आप अपने बेटे की शादी किसी ऐसी लड़की से करेंगे, और क्यों मजहब ऐसी खवातीन की नफ्सियाती और समाजी रिहेबिलिटेशन के लिए खातिर खा इकदामात तजवीज़ नहीं करता। ये सब सुनकर गांधी साहब बिफर गए। गुस्से से उनका चेहरा लाल भभूका हो गया। उन्होंने अपना माइक उतारा और चुपचाप स्टूडियो से बाहर चल दिए। उन्हें हमारी प्रोडक्शन टीम ने बहुत रोकने की कोशिश की लेकिन उन्होंने उस दिन किसी की एक न सुनी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। जी, मेरा सवाल हसन भाई से है कि मुझे अपनी सवाल से पहले थोड़ी सी तमहीद बांधनी पड़ेगी कि वो एक साहिब हैं जो खुद को मुल्हिद ही कह रहे हो, क्योंकि वो खुद को इसी आइडेंटिफिकेशन के साथ आते हैं। तो वो बार बार मैंने उनकी जुबान बार बार एक एतराज़ उस्ताद गांधी साहब पर करते हैं कि कुछ प्रोग्राम वो उनके साथ कर रही थी। तो मैं इस वाक़े की पहले तस्दीक या तरदीद हसन भाई से करना चाह रहा हूँ। तो वो ये बयान कर रहे हैं कि एक टीवी प्रोग्राम के दौरान उन्होंने गांधी साहब से एक सवाल वो कुछ अज़ाब जज़ा के रिलेटेड शायद ये वाला टॉपिक था। तो उन्होंने उसमें एक एग्जाम्पल के तौर पर गांधी साहब से सवाल किया था जो वो आज बयान करें। मुझे नहीं इस वाक़े की मुझे हकीकत नहीं मालूम है, वो बयान करें। मैंने गांधी साहब से ये सवाल किया कि अगर एक लड़की कुछ लिबास पहन के उसका रेप किसी ने किया है तो उसको अल्लाह ताला फिर आखिरत में क्या उसके साथ मामला किया है, उसको उसके बदले मतलब अल्लाह तो चाह सकता, अल्लाह तो इस पर कादिर था कि वो उसको रोक दे, लेकिन उसको आखिरत में क्या मिलेगा उसके बदले, क्योंकि उसको तो इज्जत से तो उसकी जा चुकी है। तो गांधी साहब ने जवाब दिया कि अल्लाह उसको राजी होके इतना खुश करेगा कि वो भूल जाएगी। तो फिर वहाँ कोई ऑडियंस वहाँ थी, तो तालिब इल्म वहाँ से एक तालिब इल्म खड़ी हुई, उन्होंने कहा अगर मैं भी कुछ इसी तरीके के कपड़े पहन के तो मैं इसका मतलब मैं भी इसी तरीके से फिर जन्नत हासिल कर सकता हूँ। तो वो कहने लगे, वो जो साहिब मुलिद है वो कह रहे हैं कि गांधी साहब इस पे फिर शो छोड़ के गुस्से से चले गए। उसने शो ही छोड़ दिया और वो फिर कभी उस शो में ही आए नहीं, वो चले गए। तो मैं हसन भाई पहले इसकी तस्सीर तरदीद करना और इस वाक़े की हकीकत क्या है, फिर मुझे इस पे कुछ सवाल है, इसी पे वो सवाल है, वो मेरा असल सवाल। जी, वाक़े की तस्दीक के जो दुनिया के मुसल्लमात हैं उनमें तो ऐनी शाहिदीन की हिस्सी गवाहियाँ होती हैं। तो जो साहब भी इस तरह के दावे कर रहे हैं उनसे गवाही तलब करनी चाहिए। अल्लाह के पैगंबर ने कहा है इन्नल बय्यनत अलल मुद्दई, कि जो दावा करता है दलील देना उसके ज़िम्मे है। तो गांधी साहब हों या दुनिया का कोई भी फ़र्द हो, उससे किसी वाक़ये के मुतल्लिक़ बात करने के लिए आप ज़ुबान खोलते हैं तो आपने दलाइल लेकर आने हैं। वो आखिर शो होता होगा तो वहाँ पर और लोग भी होते होंगे, उसका कोई प्रोड्यूसर भी होता होगा, वो किसी चैनल के स्टूडियो में होगा तो उसका को अमला भी होता होगा, कोई कैमरामैन भी होते होंगे। तो अगर कोई शख्स कहता है कि गांधी साहब ने किसी मौके पर उनसे जवाब नहीं बन पड़ा और उन्होंने चीज़ों को उठा के फेंका और वहाँ से वो निकल के चले गए, अगरचे सनद के लिहाज से ये बात सिका रावी भी साबित कर दें तब भी दिरायत के लिहाज से नाकाबिल कबूल है। क्योंकि जिन गांधी साहब की दुनिया जानती है उन्होंने कभी जिंदगी में इस तरह का रवैया अपनाया हो तो उसके लिए कोई नज़ायर और शवाहिद पेश करने पड़ेंगे। लेकिन अगर कोई अपने आप को रुसवा करने के लिए इस तरह की चीज़ें बयान करता है तो वो शवाहिद लेकर आए, बयान लेकर आए कि फला आदमी ये है और वो है। और दूसरी बात ये है कि आप एक इस्तदलाल पेश कर रहे हैं कि भाई मेरा एक सवाल है उस पर मुझे ये जवाब, तो इस्तदलाल पे बात करें ना।
اس استدلال میں رنگ بھرنے کے لیے یہ جو کہانیاں سنائی جاتی ہیں، میں بھی اس کہانی کو اس قابل بھی نہیں سمجھتا کہ اس کی تردید کروں، لیکن صرف ایک منٹ کے لیے بتانا چاہتا ہوں کہ کہانی جوڑی کیوں جاتی ہے؟ استدلال پہ آپ بات کریں. اس طرح آپ نے سوال پوچھا کہ کسی بچی کے ساتھ ریپ ہوگا تو غامدی صاحب نے اس کا جواب دیا، دوسرے شخص نے سوال کیا، تو یہ استدلال کیا ہے؟ یعنی اس پر آپ دین کا کوئی نقطہ نظر جاننا چاہتے ہیں تو اس پہ پوچھیں، بات کریں. یہ جو تصویر کھینچی جاتی ہے کہ اس کے بعد جواب نہیں تھا، اس کے بعد شکست ہو گئی اور فلاں اٹھ کے چلا گیا اور یہ ہو گیا، یہ اصل میں یہ بتاتا ہے کہ علمی طور پر تبادلہ خیال زیر بحث نہیں ہے، فتح و شکست زیر بحث ہے. تو آپ فتح و شکست کے اس رویے میں بتاتے ہیں کہ فلاں آدمی جیت گیا. میں تو سیدھی سی بات کرتا ہوں، اگر آپ مجھ سے سوالات پوچھیں، ابھی استدلال جو ان کا اصل سوال ہے وہ آپ اپنا سوال بنا کر مجھ سے پوچھیں، مجھے اس کا جواب نہیں آئے گا تو میں کہوں گا بھی میں اللہ کی کتاب میں آگے غور و فکر کرتا ہوں، مجھے کیا ضرورت ہے؟ مطلب میں کیوں اٹھ کے جاؤں؟ میں اگر خالق کے مقدمے کو درست سمجھتا ہوں تو اس کو درست سمجھ کے بیان کروں گا، اور جس وقت مجھے اس میں کوئی خلا یا جھول نظر آئے گا تو اپنے اوپر غور و فکر کروں گا، آپ کی بات غور و فکر سے سنوں گا، جا کے استدلال کا دوبارہ جائزہ لوں گا اور پھر دوبارہ آ جاؤں گا اپنی بات کرنے کے لیے. تو یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ تاریخ کے کوڑا دان میں ڈالنے کے لیے پیدا کی جاتی ہیں. لوگ اس طرح کے قصے کہانیاں بیٹھ کے گڑھتے ہیں، اور انسانوں کا معاملہ یہ ہے کہ وہ ملحدین ہوں تو ان کی اخلاقیات تو کیا ہوں گی، خود دینی اخلاقیات کو ماننے والے لوگ رسول اللہ کے نام پر اس طرح کی چیزیں گھڑ کے لے آتے ہیں. تو یہ انسانیت کا مشترک مرض ہے، یہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے. تو اس کو تو میں ناقابل تبصرہ سمجھتا ہوں. استدلال جو زیر بحث ہے وہ آپ متعین سوال کی صورت میں میرے سامنے رکھیں، میں جو میرے علم میں بات ہوگی میں اس کا جواب دے دوں گا. جی حسن بھائی، مجھے اصل میں نا اس پہ اب اپنی نصیحت کے لیے ایک سوال ہے، وہ یہ ہے کہ مجھے وہ تو خیر وہ کمنٹ کر رہے ہیں کہ وہی اس کا پروگرام کے ہوسٹ تھے، ان کی کچھ وہاں سے نکالا گیا، مجھے نہیں پتا. خیر مجھے اس پہ سوال ہے حسن بھائی کہ ہم دین کے اعتبار سے کس حد تک کسی کی بات ہمیں سننی چاہیے، یا اس کو کس حد تک ہمیں برداشت کرنا چاہیے کہ اگر وہ اسی طریقے سے کچھ مطلب چاہے اللہ کے خلاف وہ ایسی باتیں کرتے ہیں، یا اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے مبارک ان پاک ہستیوں کے بارے میں ایسا کچھ، کس حد تک ہمیں کسی کی بات سننی چاہیے، اور کہاں تک ہمیں دین پھر جہاں سے ہمیں دین رکاوٹ کرتا ہے کہ بس اب وہاں سے اٹھے بہتر ہے، کہ کس حد تک ہمیں سننا چاہیے؟ دین کس کا ہے؟ اللہ کا. وہ جس اللہ کا دین ہے، جس حد تک اس نے بات سننے کی اجازت دی ہے اپنے آپ کو، اسی حد تک اس کے ماننے والے بھی گزریں گے. یعنی اللہ اگر فوراً آ کر ایسے لوگوں کو نہیں پکڑتا تو اس کا مطلب یہ ہے نا کہ اس نے مہلت دی ہے دنیا میں ایسے لوگوں کو. تو جس کا دین ہے اس نے اتنی مہلت دی ہوئی ہے تو ہم تو اس دین کو ماننے والے ہیں نا. ہم اس رب سے زیادہ آگے بڑھ کے اس کے دین کے لیے ان سے مہلت کیسے چھین سکتے ہیں؟ بھائی تصویب یا تائید تو خدا سے لانی پڑے گی نا. اس کے دین کی محافظت ہو رہی ہے، اس کے دین کے لیے غیرت کھا رہے ہیں. تو جس کا اپنا دین ہے اس نے تو مہلت دی ہے قیامت تک، اور میں اس کے دین کے لیے اس کے رویے سے آگے بڑھ کر اس مہلت کا خاتمہ کر دوں تو میں اصل میں کچھ نہیں کر رہا سوائے اس کے دین کے خلاف جانے کے. تو ایسے لوگوں کو اللہ نے مہلت دی ہوئی ہے زمین پہ کہ تمہارے پاس مہلت ہے، جتنا گند پھیلا سکتے ہو پھیلاؤ، اور ہم نے تمہاری رسی کو ڈھیلا کر دیا ہے اور پھیلاؤ. اور جب تم پھیلانے کے لیے نکلتے ہو ہم شیطان اور مسلط کر دیتے تاکہ اور پھیلاؤ، اتنا پھیلاؤ کہ پھر تمہارے پاس پیش کرنے کو کوئی عذر باقی نہ رہے. تو یہ کام ہے جو اللہ نے کیا ہے. انفرادی سطح پہ مجھے یہ کام کرنا ہے، معاشرے کی سطح پر، نظم کی سطح پر، ریاست کی سطح پر پھر دین کی طرف جاؤں گا اور دیکھوں گا کہ اس نے کوئی ہدایت دی ہے تو وہاں پر اس نے مجھے ہدایت دی ہے کہ کوئی شخص علمی اختلاف رکھتا ہے الگ چیز ہے، کوئی شخص گالی دیتا ہے، بد زبانی کرتا ہے، لوگوں کے احساسات مجروح کرتا ہے، تو یہ فساد کا ارتکاب ہے. اور فساد کی انٹینشن، فساد کی انٹینسٹی اس کو دیکھ کر رزم اجتماعی فیصلہ کرے گا. لہٰذا ہم یہ کہتے ہیں، عامر صاحب نے اپنا ایک آرٹیکل ہے توہین رسالت کی سزا کے عنوان سے، اس میں لکھا ہے کہ اس طرح کے لوگ اگر شوریدہ سر ہو جائیں اور بار بار بھی ان کو توجہ دلائی جائے، نظام توجہ دلائے، وہ نہ مانیں، تو فساد کی سزاؤں کا اطلاق کرنے کا خدا نے ہمیں اجازت دی ہے. لیکن یہ اختلاف رائے پہ نہیں ہوگا، یہ اس وقت ہوگا جب پوٹینشلی فساد وجود پذیر ہو جائے گا.